बरगड हाजत मृत्यु घटना मृत गोविन्दको पिरको भेटिले एचआरपीसी घटना सम्पर्कले पचारि बुझास मृतक परिवारसँग कथा मानवाधिकार सुरक्षा आयोग र अधिकर सेपटे तेजबारे लागिचिच हाजत मृत्यु बिवाद बरगड टाउन थान हाजत मृत्यु ममलाको नै आज बीजेपी एसी मोर्चा तरफु स्थानीय गान्धी छक निकटर मौन धारणा दिइजाइन्छ मृत गोविंद कुम्भार न्याय दाबीले मुहे कला कपडा बांधी मौन धारणा आंदोलनकारी ଘଟଣାର ସିବିଆଇ ତଦନ୍ତ ଦାବି ସହ ଦୋଷୀ ପୋଲିସ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ଉପରେ ତିରିଶ ଦୁଇ ଦଫା ଜାରି କରି ଗିରଫ କରାଯାଉ ହାଜତରେ ହୋଇଥିବା ମୃତ୍ୟୁକୁ ସରକାର ସ୍ୱୀକାର କରନ୍ତୁ ଦଳିତ ଯୁବକକୁ ହାଜତରେ ହତ୍ୟା କରାଯିବା ପଛରେ କାହାର ହାତ ରହିଛି ବୋଲି ଅଭିଯୋଗ କରି ଧାରଣା ଦେଇଛନ୍ତି ବିଜେପି କର୍ମୀ